अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। वो कहते हैं ना कि पर्सनैलिटी ग्रो करने के लिए लोग मुख्तलिफ़ तौर तरीके इस्तेमाल करते हैं कि मैं कैसे अच्छा नज़र आऊँ, मेरे चेहरे पे रोशनी हो, नूर हो, उजाला हो। तो वो मुख्तलिफ़ तरीके लोग करते ही रहते हैं, मगर रूहानी तौर पर भी इसका इलाज करना चाहिए कि आपके चेहरे पे चमक आ जाए। इसके लिए भी ये अर्ज़ है, ज़रूरी है कि वज़ू की बहुत ज़्यादा बरकतें हैं। हदीस में भी है कि जो शख्स बावज़ू सोता है तो पूरी रात उसके तमाम अज़ा तस्बीह करते हैं। फ़रिश्ता पूरी रात उसके लिए इस्तग़फ़ार करता रहता है। उसके साथ साथ ये कि उसका चेहरा पुरनूर रहता है, पुरकशिश रहता है। जो रूहानियत जैसे अल्लाह वालों का चेहरा रोज़ बरोज़ नूर से मुनव्वर होता जाता है। अल्लाह वालों के पास तो टाइम ही नहीं होता कि वो कोई फेशियल करवाएं या चेहरा का ख्याल कर लें। उनकी सादगी ऐसी होती है कि चटाई पे सोने वाले चेहरे का क्या ख्याल करेंगे। बावज़ू रहते हैं, इसलिए चेहरा रोशन होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, जो ये चाहते हैं कि हमारा चेहरा रोशन रहे, एक तो बावज़ू रहे और अल्लाह का वास्ता नमाज पर भी तवज्जो दे और दुआ भी करते रहें। अगर आप ऐसे खाने खाएंगे कि आपका मैदा ख़राब हो या बादी चीज़ खाएंगे तो फिर चेहरा रोशन होने में एक रुकावट आएगी। कोशिश करें कि डाइट को मतवाज़न रखें, बादी चीज़ों को कम खाएं और उसके साथ बेहतरीन वजीफ़ा अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्ज़ रोज़ाना 99 मरतबा पढ़ के पानी पे दम करके पी लें और ये दम वाला पानी चेहरे पे भी मल लें। बारहा तजर्बा हुआ है कि चेहरा खिल जाता है, रोशन हो जाता है। चेहरे पे ऐसी चमक आ जाती है कि अनवार व तजल्लियात चेहरे पर बरसती हैं और बहुत ज़्यादा नूर आ जाता है। लोग पूछते हैं कि चेहरा नूरानी करने का कोई वजीफ़ा बताएं या कोई ऐसा अमल कि चेहरा साफ़ हो जाए, हमारा चेहरा खूबसूरत दिखने लगे। तो ये बच्चियों के रिश्ते भी होने होते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी बात है कि बच्चियां अपना ख़्याल रखती हैं कि हम खूबसूरत हो जाएं। बेशक पर्दे का ख़्याल रखना ज़रूरी है। तो ये सोचा कि आज आपको एक आज़मूदा वजीफ़ा, एक अमल बच्चियों की खूबसूरत दिखने का बता दें। इनके चेहरे पे रौनक आ जाएगी, एक नूर आ जाएगा और इंशाअल्लाह अल्लाह पाक खूबसूरती अता फ़रमाएगा। मेरी दुआ इन सारी बेटियों के लिए है कि अल्लाह इन सब को ज़ाहिरी और बातनी खूबसूरती अता फ़रमाए। जैसे खूबसूरत हम बाहर से दिखते हैं वैसे ही हम अंदर से भी खूबसूरत हों। मुसलमान को अच्छा बनने के लिए ज़रूर कोशिश करनी चाहिए। ऐसे ही ये भी तमन्ना करें, ख्वाहिश और कोशिश भी करें। एक बार हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास एक औरत आई, कहने लगी, कोई ऐसा अमल बताएं कि मेरा चेहरा रोशन हो जाए, मैं भी खूबसूरत हो जाऊं, क्योंकि बदसूरती की वजह से मेरा खामन मुझसे मोहब्बत नहीं करता। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि रोज़ फजर के बाद सूरह यूसुफ पढ़ के पानी पे दम करो, उसमें से पी भी लिया करो और चेहरे पे लगा लिया करो। इंशाअल्लाह चंद दिनों में चेहरा रोशन हो जाएगा। हज़रत उस्मान गनी बड़े नफीस आदमी थे, बहुत नफासत पसंद थे, कपड़े सादा पहनते थे। लोग कहते कभी इनके कपड़ों पे कोई धब्बा नहीं देखा, चेहरे पर कभी गर्द का निशान नहीं देखा। हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा ख़र्चा मेकअप का आता है। अब अगली जो बात करनी है, हम अपने आप को वक्त कितना देते हैं सजदे में, अल्लाह की इबादत में, और सजने संवरने में कितना टाइम लगाते हैं। हज़रत उस्मान गनी ने फरमाया, इतना टाइम हम मेकअप पे लगाते हैं कि हम इतने प्यारे नज़र आएँ, तो उसके लिए हमें अल्लाह की मोहब्बत होनी चाहिए। लोगों ने पूछा उस्मान गनी से कि आप इतने खूबसूरत, इतने प्यारे कैसे लगते हैं? तो कहने लगे, मैं ख़ुद तो प्यारा नहीं लगता ना, हजूर की मोहब्बत में प्यारा लगता हूँ।
کہا وہ کس طرح؟ فرمانے لگے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں وضو دیا ہے، ایک بار وضو کر کے شیشے کے آگے کھڑا ہوتا ہوں تو ایسا لگتا ہے چہرہ پہلے سے زیادہ نور والا ہو گیا ہے، اور باقی جسم چھپا ہوا ہے، جو ظاہر ہے اس کو وضو کا حکم ہے۔ ہاتھ پیر تو پردے سے باہر ہیں تو وضو کر لو، چہرہ تو کپڑوں سے باہر ہے، وضو کر لو۔ فرمایا پچھلا وضو ہو بھی تو میں تازے وضو سے کرتا ہوں، اور فرمایا اگر میرا قرآن کھولنے کا ارادہ بن جائے تو بھی میں دوبارہ وضو کر لیتا ہوں، اور تہجد کے وقت اٹھوں تو پھر بھی میں دوبارہ وضو کر لیتا ہوں۔ فرمانے لگے اگر میں نے درود پاک الگ سے بیٹھ کے پڑھنا ہو تو 10-11 وضو اور ہو جاتے ہیں، تو میں تب بھی وضو کر لیتا ہوں، تو اللہ تعالیٰ مجھے تازگی عطا فرماتا ہے۔ جو چہرے کو بہت زیادہ حسن و جمال، اس کو بہت زیادہ حسین رکھنا چاہتے ہیں، تو جب بھی صابن سے چہرے کو ملیں، جب بھی چہرے کو دھوئیں، صرف 3 بار حوا پڑھ لیں، اماں حوا پڑھ لیں۔ یہ عمل میری طرف سے اجازت ہے، کیونکہ کائنات میں سب سے زیادہ حسین اور خوبصورت اماں حوا تھی۔ ان کے جیسا حسن نہ کبھی کسی کو ملا، اور نہ ہی کوئی ان سے زیادہ حسین ہوگا۔ اسی لیے زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو باوضو رکھیں، اپنے آپ کو وضو والا بنا کے رکھیں، کہ جس سے آپ کے چہرے کا حسن دوبالا ہو جائے گا۔ کائنات میں سب سے زیادہ حسین کون تھی؟ اماں حوا۔ جو بندہ چہرے کو وضو کرتے ہوئے، کچھ لگاتے ہوئے، یعنی کہ کوئی بھی آپ کریم لگائیں، جب بھی وضو کریں یا آپ صابن سے منہ کو دھوئیں، کچھ بھی لگانے کے لیے کھڑے ہوں، چہرے کو ملنے کے لیے کھڑے ہوں، تو وہ 3 بار، صرف 3 بار، ہر حالت میں، یعنی کہ وضو بے وضو یا عورتیں ایام کے دنوں میں ہوں، ہر حالت میں وہ دل ہی دل میں حوا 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 پڑھتی رہیں۔ بہت جلد اس کے نتائج ملیں گے۔ یہ بہت ہی مجرب وظیفہ ہے، ایک بار آپ اس پر عمل کر کے تو دیکھو، کیونکہ دنیا کی، کائنات کی جو سب سے حسین اور پہلی عورت تھی وہ اماں حوا ہی تھی، اور اس کے بعد جو آدم اولاد کی آئی وہ تو ان کے کافی عرصے کے بعد آئی ہے نا، تو جب ان کی شادی ہوگی اس کے بعد یہ تمام آدم اولاد پھیلی ہے، تو دنیا کی جو واحد حسین عورت ہے اماں حوا ہے۔ اس لیے دل ہی دل میں جب بھی وضو بے وضو چلتے پھرتے 3 بار صرف، لیکن صرف اس وقت جب آپ منہ دھونے لگیں، وضو کرنے لگیں، یا پھر آپ منہ پر کوئی کریم لگانے لگیں، تو یہ آپ نے اس وقت حوا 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 کہنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے چہرے پہ رونق آ جائے گی، ایک طرح کا نور آ جائے گا۔ پھر آپ خود دیکھیں گے، پھر آپ خود اللہ تعالیٰ کے کرشمات کو دیکھیں گے کہ آپ کا چہرہ کس طرح رونق والا بن گیا ہے، آپ کے چہرے پہ بھی نور آ گیا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام پوری امت مسلمہ کے چہروں کو نورانی بنا دے۔ آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔